press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तानी मीडिया का एक और दुखड़ा लेके आए हैं। चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। चर्च का रेट और पेट्रोल का रेट एक जितना हो गया, आपकी मर्जी, आप घूम लें या आप झूम लें। यार ये कोई बात है? इस वक्त इमरान खान के इर्द गिर्द लोगों पे नजर डालें। तरकीब पर वजीरों की फील्ड प्लेसिंग बदली गई, एक को उठा के दूसरी जगह उठा के और फिर पहली जगह उठा के वापस लगा दिया गया। बदला कुछ नहीं। हर रोज ब्यूरोक्रेसी को एक जगह से उठा के दूसरी जगह, एक आईजी को उठा के तीसरी जगह, उसकी जगह नया आईजी, एक चीफ सेक्रेटरी की जगह पहला, फिर दूसरा। हालात मजीद बदतर होते चले गए। अब चर्चे हो रही है कि सिस्टम ठीक नहीं है क्योंकि ऊपर का बंदा ठीक है। पहले तो बात होती थी कि बंदा ठीक नहीं है तो सिस्टम क्या करे। अब बात हो रही है नहीं, सिस्टम ही ठीक नहीं तो बंदा क्या करे। ये पार्लिमानी निज़ाम ही ठीक नहीं है। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लाना चाहिए, सदारती निज़ाम लाना चाहिए, सिस्टम बदलने की जरूरत है। कोई है जो इनसे पूछे कभी पहले जो तुमने कुछ बदला उसका रिजल्ट क्या आया? किसी डॉक्टर से बाईपास करवाने की रजामंदी उस वक्त दी जाती है जब वो पहले कई कामयाब ऑपरेशंस कर चुका होता है। यहां तो क्रेडिट में तबाही के अलावा है ही कुछ नहीं। मेरा सवाल यह है कि अब सिस्टम जो भी हो, काबिल लोग कहां से लाएंगे? आपकी काबिलियत तो कौन है? देख लिया जनाब इमरान खान साहब, क्या चाइना, जापान, बरतानिया, अमेरिका और जर्मनी सब एक जैसे निज़ाम से चल रहे हैं? नहीं, किसी का सदारती है, किसी का पार्लिमानी है, किसी का आमराना है, लेकिन तरक्की सब कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपने मुआशरे और मुल्क की जड़ें खोखली करने वालों का खात्मा किया। वो कंफ्यूज नहीं है कि उन्होंने क्या करना है, उनको पता है कि उनकी मंजिल क्या है और उनकी एबिलिटी भी है, उनमें कैपेसिटी भी है। क्या सदारती निज़ाम के आने से मुल्क में इंसाफ का दौरा हो जाएगा? अदालतें 24 घंटे काम करना शुरू हो जाएंगी, मुल्क की फसलें पैदावार दुगनी करना शुरू कर देंगी, 1 करोड़ घर खुद ब खुद तामीर हो जाएंगे, मुल्क के कर्जे सदारती निज़ाम खुद उतार देगा। निज़ाम के बदलते ही 22 करोड़ अवाम के जहन बदल जाएंगे, 1 करोड़ नौकरियां सड़कों पे पड़ी होंगी, रुल रही होंगी, मुल्क में इंडस्ट्री का दौरा हो जाएगा और सदारती निज़ाम से मुल्क में सोने और तेल की कानें निकल आएंगी। सेहत और तालीम सब निज़ाम बदलते ही जाएंगे। अरे मुल्क में निज़ाम के बदलते ही इंतज़ामिया की बजाय नेक और पारसा मशीनें काम करना शुरू हो जाएंगी, मुल्क खसारे से निकल जाएगा। क्या सदारती निज़ाम IMF से जान छुड़वा देगा? भूख मिट जाएगी, एनर्जी क्राइसिस ख़त्म हो जाएगा, यूनिट 5 पैसे का हो जाएगा? होगा क्या नया जो इस निज़ाम में नहीं हो सकता? पहले तो ये बताओ। और निज़ाम के बदलने से हो जाएगा। हमें निज़ाम से ज़्यादा इस निज़ाम को बुसीदा करने वालों को बदलना है, उन लोगों को बदलना है जो इस कौम की जान छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहे। इनकी नस्लें दर नस्लें इस कौम को गुलाम इब्ने गुलाम बनाए हुए हैं और अब कोई नया भी आ जाए तो उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए ऐसा ही हो जाता है। हमें नए तजुर्बात से ज़्यादा इस चीज़ पर सोचने की ज़रूरत है कि जो आवे का हवा बिगड़ा हुआ ना, इसको ठीक कैसे किया जाए। निज़ाम बदलने से पहले अपनी नीयतें बदलें। और आप लोगों की तो नीयतें ख़राब है, जानबूझकर अवाम को धोखा दिए जा रहे हैं। इस वक्त मुल्क की मईशत, इंतज़ामिया, हुकूमत, इंसाफ, तालीम, सेहत समेत किसी भी शोबे पर नज़र डालें, किसी भी अच्छी खबर की बजाय डिप्रेशन हो जाती है। लेकिन इस मुल्क में कोई अच्छी खबर हो ना हो, अच्छी खबरें देने वालों की एक लंबी लाइन लगी हुई है। मैं आपसे ये कहूँ ना कि पाकिस्तान की मईशत 2022 में अमेरिका, जर्मनी और बरतानिया से ज़्यादा तरक्की करेगी तो आप सेकंड को सोचेंगे कि यार ये पागल हो गया, ये क्या बातें कर रहा है। कहीं इसने वो अली अमीन गंडापुर वाला शहद तो नहीं पी लिया, ये इसका दिमाग तो नहीं घूम गया। अगर आप ये ना भी सोचे तो यकीनन इस बात पर तो आप यकीन नहीं करेंगे ना, और ये बात कहने वाले की अकल पर शक होगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमारे मुल्क और इस पर हुकूमत करने वाले लोगों के मुशीर इतने ज़्यादा सच बोलने वाले हैं कि वो सच बोलने से बाज ही नहीं आते, चाहे इसके लिए इनकी अपनी अकल पे शक क्यों ना हो। हमारे मुल्क में एक इम्पोर्टेड मुशीर है, शहबाज गिल, मौसूफ पहले तो अपोजिशन की औरतों के जोड़ों तक के तस्वीर करते हैं। अब फरमाते हैं अकॉर्डिंग टू ब्लूमबर्ग्स फोरकास्ट फॉर 2022 Pakistan's economy is expected to grow more than US, UK, Germany and many other countries इंशाल्लाह। कोई है तुक की बात? ये कुछ समझ आई आपको ये बात कि 2018 में हुक्मरान कहते थे 2019 में सब ठीक हो जाएगा, 19 से 20 का लॉलीपॉप दिया, फिर चर्चा भी किया कि मईशत तो सही सिम पे गामजन हो गई है, स्टेट बैंक अलग बात है कि गिरवी हो गया, FBR का चेयरमैन हम सही काम नहीं कर रहा और हमें डिलीवर नहीं हो रहा, लेकिन मईशत सही जानिब है। और 2021 में अवाम की कमर तोड़ने के बाद कहते हैं 22 में सब कुछ ठीक हो जाएगा। 22 में ठीक ना हुआ
تو نیا نظام لے آئیں گے اور وہ نظام سب کو ٹھیک کر دے گا۔ ارے عوام کو ذہنی عیاشی کے نشے میں لگا کر تحریک انصاف نے جو سیاسی فائدے اٹھائے، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید آگے بھی اسی طرح فائدے اٹھاتے رہیں گے، لوگوں کو پاگل اور کم عقل سمجھ کے ان کے مستقبل سے کھیلتے رہیں گے۔ اگر کوئی کسی رکشے کے پیچھے F-16 لکھ دے تو کیا وہ F-16 بن جاتا ہے؟ وہ اڑتا ہی رہے گا، وہ میزائل مارنا شروع ہو جائے گا؟ نہیں بھائی، وہ رکشہ ہی رہے گا۔ اور دوسری چیز، وہ کون سا ان کا کارنامہ ہے جس کی بنیاد پہ ان کی کسی ایک بات، کسی ایک دعوے، کسی ایک وعدے پہ یقین کیا جا سکے؟ کوئی ایک چیز جو انہوں نے پہلے سے زیادہ تباہ نہ کی ہو، برباد نہ کی ہو۔ نئے پاکستان کے ترجمان پرانوں سے بھی بدتر ہے۔ ایسا لگتا ہے ملک کی میڈیا پر نہیں بلکہ محلے کی بدتمیز عورتیں تھڑے پہ بیٹھے ایک دوسرے کے کپڑے اتار رہی ہیں۔ IMF سے قرضہ لینے کی بجائے خودکشی کرنی تھی، لیکن اس کی غلامی کے تمام ریکارڈز توڑ دیے ہم نے۔ سینکڑوں ہنرمند لوگوں کی ٹیم الیکشن سے پہلے تیار تھی۔ کوئی ایک وزارت کی کارکردگی اٹھا کے دیکھ لیں، پتہ چل جائے گا کون سا انمول ہیرا اس کو چلا رہا ہے۔ تھانہ کلچر بدلنا تھا، 8 IG بدل کے پولیس کا ہی بیڑا گرک کر دیا۔ جاگیرداروں، وڈیروں، صنعت کاروں، ان سب سے جان چھڑوا کے نظریاتی سیاست کا فروغ دینا تھا، لیکن آج نظریاتی ساتھی ان کے اپنے در بدر ٹھوکریں کھاتے نظر آ رہے ہیں، اور پرانی حکومتوں کے چمچے، کڑچے اور ویسٹ مٹیریل آج وزیر اور مشیر بن کے بیٹھے۔ صحت کا نظام ایسا ہوگا کہ لوگ پیدل چل کر آتے ہیں اور ایمبولینس میں واپس چلے جاتے ہیں، یعنی لاش ہی جاتی ہے نا۔ تعلیم کا ایسا بیڑا کر کے تعلیمی مافیا کو 4 چاند لگ گئے۔ 90 دن میں ملک کی تقدیر بدلنی تھی، 900 دن برباد ہو گئے۔ کرپشن سمیت تمام برائیوں کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکتا تھا، ملک مافیا کے ہاتھوں میں چلا گیا۔ ہمیں بتایا گیا اوپر کا بندہ صاف ہوگا، نیچے دودھ کی نہریں بہیں گی، اور پھر دیکھا گیا کیسا بوسیدہ نظام کے بوسیدہ کھلاڑی اسی قافلے کا حصہ بن گئے۔ بیرونی قرضے ختم کرنے تھے، ہم نے ڈبل کر دیے۔ احتساب کرنا تھا، قوم کی احتساب کی خواہش ہی ختم ہو گئی ہے۔ لوٹی ہوئی دولت واپس لانی تھی، الٹا براڈ شیٹ کو $28 ملین کے جرمانے دینے پڑ گئے۔ ڈالر کو روپے کے مقابلے میں ٹکے ٹوکری کرنا تھا، ڈالر نے روپے کو ٹکے ٹوکری کر دیا۔ امریکہ کو لگام ڈال دی تھی، امریکہ نے ہمیں ایسی لگام ڈالی کہ ہم بائیڈن کے ایک فون کا 1 سال سے انتظار کریں، فون کی گھنٹیاں بجتی نہیں ہیں۔ سائیکل پہ پرائم منسٹر نے وزیر اعظم ہاؤس آنا تھا، لیکن ہیلی کاپٹر چن لیا گیا۔ گورنر ہاؤس کی دیواریں گرانی تھی، وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی میں بدلنا تھا، اس کا نام لیتے ہوئے بھی اب حکمران کتراتے ہیں۔ پوری قوم کو ذہنی عیاشی کے ایسے تصوراتی خیال میں پھنسایا گیا کہ وہ آج تک اسی نشے میں جھومتی پھر رہی ہے۔ اب کہتے ہیں چرس کا ریٹ اور پیٹرول کا ریٹ ایک جتنا ہو گیا، آپ کی مرضی، آپ گھوم لیں یا آپ جھوم لیں۔ یار یہ کوئی بات ہے؟ اس وقت عمران خان کے ارد گرد لوگوں پہ نظر ڈالیں اور بتائیں کوئی بھی ایک تجربہ کار سیاسی مدبر یا معاملہ فہم والا بندہ ساتھ کھڑا ہے ان کے؟ جو تھے ان میں سے آدھے زیادہ چھوڑ کے چلے گئے، اور جو رہ گئے ہیں وہ جانے کی تیاری میں ہیں، اور جو سب سے چہیتے ہیں وہ ملک تو کیا عمران خان کی بھی نہیں سن رہے، اور صرف اپنے فوائد کے لیے پارٹی کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، ایک دوسرے سے لڑوا رہے ہیں، اور عمران خان کو تنہا کر کے خود عمران خان کی جگہ لینے کی منصوبہ بندی کر رہے۔ 3 لوگ ایسے ہیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف میں، 3 لوگ ایسے ہیں جو مسلسل اسٹیبلشمنٹ کی منت سماجت کر رہے ہیں کہ عمران کو اگر ہٹانا ہے تو ہمیں ان سے ریپلیس کرو، اور یہ باتیں سب کے سامنے ہیں، میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا۔ بہرحال لب لباب یہ ہے کہ جو ایک نظام نہیں چلا سکے اس سے کیسے امید کی جا سکتی کسی اور نظام کو چلانے کی قابلیت رکھتا ہے، اور جس چیز کا مینڈیٹ دیا گیا تھا اسی تک محدود رہے۔ قوم کے ساتھ مزید مذاق کی بالکل گنجائش نہیں ہے۔